अस्सलामु अलैकुम। सर जी बड़ा ख़तरनाक खेल शुरू हो गया, यकीन करो। और इससे आपको पता भी लग जाएगा कि फ़ितना वाकई फ़ितना होता है। इससे मैं आज हैरान हो रहा हूँ कि इनका जहन किधर चला गया है, इनका जहन किधर गया है और किस तरह की ये अपीलें कर रहे हैं। आप शहबाज गिल का वो देख लें, आप इनकी पार्टी पॉलिसी देख लें, क्या नया इन्होंने अनाउंस किया आपको पता है? बहुत ख़तरनाक, बहुत ख़तरनाक। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये फ़ितना है या नहीं है, ये आम बंदा है या इसको छोड़ दिया जाए या क्या कर दिया जाए, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस फितने ने ये ऐलान किया है इस फितने ने कि जनाब आर्मी के जितनी फैक्ट्रियां हैं, फ़ौजी फाउंडेशन हैं, हस्पताल हैं, CMH है, सारे ये इदारे हैं ना फ़ौज के, फ़ौजी सीरियल हैं, बच्चों के हैं, फैक्ट्रियां हैं, सारा कहते हैं जी बाइकाट करो। फ़ौज के हर चीज़ का बाइकाट करो। जैसे हम इसराइल का नहीं बाइकाट कर रहे थे, वैसे इन्होंने ऐलान कर दिया है। और ये ऐलान कोई एक बंदा करता तो मैं कहता कि ये किसी की इंडिविजुअल शरारत है। शहबाज गिल जैसा बंदा जो एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर है वो इसकी तस्दीक कर रहा है। ये मैं कह रहा हूँ खुली जंग है, ये खुली जंग इस वक्त इन्होंने ऐलान कर दिया है। समझो ऐलान जंग कर दी है कि हमारे साथ पंगा लोगे तो हम कहेंगे और हम फितना है, हम आराम से नहीं बैठेंगे। सर जी ये चीज़ तो मैं हैरान हो रहा हूँ कि अब इसको कैसे कंट्रोल किया जाएगा। हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि ये इतना बड़ा फितना है, इसको जब तक आप आईनी हाथों से नहीं रोकेंगे ये इस तरह के फितने करता रहेगा, ये करता रहेगा। सर जी ये फितने करता रहेगा। ये इनकी ज़िंदगी और मौत, इनका दीन ईमान सिर्फ इमरान खान की रिहाई है बस। तो उन्हें रिहा होके की कर लेना है, रिहा होके भी उसने क्या, वो रिहा होगा ना तो बाहर ये खुद ही उसको मार देंगे कि जनाब इसको मारो ताकि हमें भी वोट मिले और हम भी भुट्टो शहीद और बेनज़ीर की तरह एक हमारे पास डेड बॉडी हो। डेड बॉडियों को तो इनको पहले ही शौक है, आपको पता ही है। अब डेड बॉडी ही तो ढूंढ रहे हैं। कहते हैं जी जो कोई जनाजा गुजरता है ये कहते हैं जी उसके ऊपर PTI का झंडा लगा दो, और अगर कोई वो PTI का ही हो जो आम मरा है तो कहते हैं जी कह दो कि जी ये हमारा बंदा मरा है। लोग इतनी तनकीद कर रहे हैं, लोग मुझे कह रहे हैं कि जी तुम्हारे उस्ताद लतीफ़ खोसा ने 278 बंदे कहे और उसको बार बार हामिद मीर कह रहा था ए 278 की फिक्र कितों की थी है, तो वो कह रहे थे जी मैं खुद गिन के आ रहा हूँ। ये गिने हैं, हमने गिने हैं ये। तो ये सर जी इतने बड़े बड़े झूठ बोलते हैं जिनका कोई सर पैर ही नहीं है। आप ज़रा 12 भी ये कह रहे हैं, हम तो 12 नहीं मान रहे, हुकूमत तो कह रही है एक भी नहीं मरा, बिल्कुल एक भी नहीं मरा गन से। ये इनके अपने ही जो ये बीच में फायरिंग वगैरह की है, AK-7 बरामद हुई हैं। और सर जी ये किस चीज़ का आप इंतज़ार कर रहे हैं? अगर आप इनके ऊपर मुकम्मल पाबंदी नहीं लगा सकते तो आप फिर आवाम को तकलीफ़ में डाल रहे हैं ना। आपने सारा कुछ ये कर रहे हैं, ये सारा गुंडागर्दी कर रहे हैं, धांधलियाँ कर रहे हैं। इतनी बड़ा उन्होंने आज ये ऐलान किया है कि इस जैसे हम इसराइली का बाइकाट कर रहे थे ना कि वो फ़लस्तीन पे ज़्यादती कर रहा था, इन्होंने वहाँ से आइडिया लिया है और इन्होंने कहा जी कि सारे जो फ़ौजी फाउंडेशन, फ़ौज की जो प्रोडक्ट्स हैं उसमें CMH हस्पताल है, उसमें बड़े बड़े इदारे हैं, फ़ौजी फर्टिलाइज़र खाद है, कितनी चीज़ें हैं, एक नहीं है सैकड़ों चीज़ें हैं। तो ये कह रहे हैं कि सारे फ़ौजों के जो डिपो बने हुए हैं उनका भी आप बाइकाट करें, यानी कि फ़ौज का बाइकाट करें। तो फिर जो ਤੁਹਾਡੇ घर ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ बाप या भाई फौजी है ना उसका भी बाइकाट करो। शर्म नहीं आती तुमको? इतनी बड़ी मुहिम तुम चला रहे हो, सारे यूथिया मीडिया पे चल रही है कि जनाब फ़ौज का बाइकाट करो और फ़ौज जो है हम उसके साथ किसी किस्म के जनाब वो नहीं करना चाहते। फ़ौज तुम्हारे साथ कर रही है। फ़ौज को तो आपने किया है कि उनकी 9 मई को हमले किए और अभी ज़िंदा हैं। इसलिए लोग कहते हैं कि अगर आपने उस वक़्त इनको सज़ा दे दी होती तो आज ये जो है ये बाहर दनदनाते फिरते ना होते, ये वाली चीज़ें ना कर रहे होते। तो ये इन्होंने इतनी इंतहा कर दी है, कोई अपनी फ़ौज से इतनी नफ़रत करता है। कल मुझे एक बंदे ने वीडियो भेजी, एक बहुत ज़बरदस्त वीडियो है उन्होंने भेजी। उन्होंने कहा जी ये लीबिया जो है बड़ी तरक्की कर रहा था कर्नल कज़ाफ़ी के उसमें,
اور سڑکیں خوبصورت تھی، لوگوں کو گھر دیے جا رہے تھے، سارا کچھ، کہ اچانک جناب سوشل میڈیا پہ ان کے خلاف مہم شروع ہو گئی۔ امریکہ نے کہا کہ یہ بڑے وہ کر رہا ہے، یہ ہے وہ ہے، تو اس کی وجہ سے وہ کرنل قذافی کے خلاف لوگ ہو گئے، حالانکہ پہلے وہ مسیحا بنا ہوا تھا۔ تو پھر انہوں نے سارا کچھ ملیا میٹ کر دیا، اور آج تباہی کا اگر نام لیا جائے تو لوگ وہ لیبیا کی مثال دیتے ہیں۔ اتنا ترقی کر رہا تھا وہ لیبیا، پھر وہ صدام حسین والا عراق، یہ سارے ملک بہت ترقی کر رہے تھے۔ تو انہوں نے جناب علی یہ اسی طرح کے لوگ ہیں۔ پہلے وہاں پہ نفرت پھیلائی گئی فوج کے ساتھ، کرنل قذافی کا بھی اور اس کا بھی، تو پھر فوج کے خلاف جب نفرت ہوئی تو یہ جناب لوگ پھر سڑکوں پہ نکل آئے، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو لیبیا ہے وہ ایک اجڑی ہوئی داستان ہے، اور وہاں پہ لوگ غریب مر رہے ہیں، اور یہ وہی فتنے تھے جو یہ وہی حال پاکستان کا کرنا چاہتے ہیں۔ فوج کا تمہارے ساتھ کیا تعلق ہے بھئی؟ آپ نے سیدھا فوج کو ہی ٹارگٹ بنا رہے ہیں ہر مسئلے پہ۔ اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں عاصم منیر صاحب، جو انہوں نے حملے کیے ہیں نا، جو سزا وار ہے اس کو سزا دیں، وہ اس کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہ کریں بالکل آپ، یہ ہماری ریکویسٹ ہے۔ ورنہ یہ اس طرح انہوں نے ایسا کر دیا ہے ماحول کہ اب ہم بندہ کدھر جائے؟ ہر گھر میں فوج کا بندہ ہے، اور یہ انہوں نے نفرت کا وہ پھیلایا ہوا ہے، ادھر سارا ماحول گرم کیا ہوا ہے نفرت کا، ٹھیک ہے؟ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو انہوں نے کیا، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، شدید مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے جو فوج کے خلاف اور فوج کی پروڈکٹس، جتنی فوج کی چیزیں ہیں، ملٹی سٹور ہیں، سی ایس سٹور ہیں، ان کو بائیکاٹ کا کہا ہے، ڈی ایچ اے کا بائیکاٹ کہہ دیا ہے، سی ایم ایچ کا بائیکاٹ کہہ دیا ہے۔ ان کو شرم نہیں ہے یہ بات کرتے ہوئے؟ جو لوگ یہ کر رہے ہیں نا، جو نیا قانون بنا ہے 5 سال کی سزا والا، اس میں ان کو لپیٹا جائے، اور ان کا جو ہے سوشل میڈیا پہ ہی وہ بنا ہے، جن لوگوں نے فوج کے خلاف سارا وہ کیا ہوا ہے ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے، ٹھیک ہے جی؟ ہاں جی، السلام علیکم۔ اے دیکھو جی، بڑی وی آئی پی کھانا منگوایا ہے ساڑے دوست بڑے صاحب، تاڑا جی ملاقات بھی کروانے ہیں، اے دیکھو، ٹھیک ہے؟ تے انہوں نے میں دعوت دیتی سی کہ مرغے مسلم کھاؤ، انہیں کہنے جی آج تسی ادھر آؤ۔ ہمیشہ آندے نے سال ایک دفعہ آندے نے سوئٹزرلینڈ تو، اسی اتنے ہمال روڈ تے کھانا شانا کھانے ہیں، ہائی ٹی ادھر ادھر، ٹھیک ہے نا سر؟ یاد ہے نا پچھلی تانوں ہائی ٹی؟ بالکل بالکل۔ اس دفعہ انہوں نے کہا جی تسی ادھر آؤ، تے اسی آئے ہیں جناب انہوں دے علاقے چ اتنے لاہور، تے کھانا کھا رہے ہیں، تے گپاں بھی بعد چلاواں گے انشاءاللہ۔ ہاں جی، السلام علیکم۔ لو جی، یہ آرڈر جو ہم نے بل پاس کروایا ہے نا فیڈرل گورنمنٹ کے جو ریٹائرڈ ملازمین ہے، یہ بل یہ پاس ہو گیا۔ یہ اس کا انگریزی کا ہے، یہ اردو کا ہے۔ یہ اس کے اوپر اب صرف آصف علی زرداری نے جو ہے نا وہ دستخط کرنے ہیں، اور گورنمنٹ نے بھی کہا ہے ہمارا اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو یہ بل کی یہ کاپی ہے، کسی کو نظر آ رہا ہے تو وہ بے شک وہ نوٹ کر لے، ٹھیک ہے؟ یہ تو یہ ہو گیا ہے ریٹائرڈ ملازمین کا، ہمیں بہت مبارکبادیں مل رہی ہیں، اور ہم نے ہمت کی ہے، اور مجھے زیادہ مبارکبادیں مل رہی ہیں کہ اور کوئی وکیل پیش نہیں ہوا۔ لاہور کے 8 وکیلوں میں سے صرف میں دو دفعہ بلکہ ایک دفعہ بھی کنٹینر لگے ہوئے تھے، یہ تو میں گیا ہوں، میں پیش ہوا ہوں، اور کیس ہمارے حق میں الحمدللہ ہوا ہے۔ جو لوگوں نے ابھی تک اپلائی نہیں کیا ہمارے کیس میں، ریٹائرڈ ملازمین پاکستان کے سارے اس میں شامل ہیں، جن کو پینشن ملتی ہے وہ شامل ہیں، چاہے وہ فوج ہے یا عام لوگ ہیں، یا 1 گریڈ سے لے کے 22 گریڈ تک، سب لوگ، آپ سب لوگ میرے ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں۔ جنہوں نے اپلائی نہیں کیا ان کو کہہ رہا ہوں، وہ چاہے صوبائی ہیں پنجاب کے اور فیڈرل ہیں پورے پاکستان کے، وہ رابطہ قائم کریں، ان کو ہم گائیڈ لائن دیں گے تاکہ وہ اس سے محروم نہ ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ اور وہ بہت ضروری ہے۔ وہ ویڈیو میں میرا فون نمبر بھی آپ کو نظر آئے گا، 030047255752، اور آپ دیکھیں یہ ویڈیو۔